अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैपिटल इनसाइड के एक नए प्रोग्राम के साथ राना उस्मान मुजफ्फर और इशफाक मुगल आपकी खिदमत में हाजिर हैं। जैसे कि कुछ टाइम कबल कुछ ही जो है दिन गुजरे हैं कि भारत और पाकिस्तान की कशीदगी जो है वो कुछ हद तक ख़त्म हुई है, लेकिन इस वक्त भारत में जंगी सूरत हाल है। भारत जो है उस पर ये जिन सवार है कि वो पाकिस्तान से बदला लेगा और पाकिस्तान से जो उनको सुक्की हुई है, जो उनके जहाज गिराए गए हैं, जिनका इतराफ़ बीजेपी के जो रहनुमा हैं वो भी कर रहे हैं, उनकी आवाम भी कर रही है। तो उस हवाले से ये खदशात ज़ाहिर किए जा रहे हैं कि पाकिस्तान पे एक बार फिर जो है दोबारा अटैक हो सकता है। मेरे साथ इशफाक मुगल मौजूद है। इशफाक मुगल साहब से ही पूछते हैं कि जैसा कि इशफाक साहब, भारत से जो ख़बरें आ रही हैं, गुज़िश्ता रोज़ एक जो उनका नोटिफ़िकेशन था वो सर्कुलेट हुआ, 5 रियासतों में किया जाएगा, इसके अलावा ब्लैक आउट किया जाएगा, इसके अलावा सिविल डिफेंस की जो कुछ जो तरबियती हैं वो की जाएंगी। तो इस हवाले से आपको क्या लगता है कि भारत दोबारा पाकिस्तान में किसी किस्म की इंसर्जेंसी, जैसे कि वो तो कर रहा है, बाकायदा हमला करने के मूड में है या नहीं है, कि आपको क्या लगता है? बहुत शुक्रिया राना उस्मान। आपको बतौर पाकिस्तानी जो है वो इंडिया से बड़ी ज़बरदस्त किस्म की खबरें आ रही हैं और आपके लिए बायस इत्मीनान है। और आपका जो सर है वो दुनिया में जो है वो ऊंचा हो रहा है। और ये मैं ऐसे कह रहा हूँ कि गुज़श्ता रोज़ भारतीय एयर चीफ की जानिब से जो है वो यानी एक यानी तकरीब हो रही थी जिसमें उन्होंने ख़ताब किया। और ये ख़ताब जो है वो उन्होंने कोई अपने तन्हाई में नहीं किया, बल्कि उस तकरीब में भारतीय वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह वो भी बैठे हुए थे। वहाँ उन्होंने जो कहानी सुनाई वो जो है वो बता रही है कि यानी इंडिया के साथ क्या सलूक हुआ। उन्होंने कहा कि जितने भी यानी वादे किए गए हमें सामान देने के, वो वादे पूरे नहीं हुए। उन्होंने ये कहा कि हमारे पास लड़ने के लिए सामान नहीं था। उन्होंने ये भी कहा कि जब हम यानी वादे कर रहे थे, यानी कोई एग्रीमेंट कर रहे थे, तो हमें पता था ये चीज़ें हमें नहीं मिलेंगी। तो ये सारी चीज़ें वो बता रहे हैं कि जंग जो है इंडिया ने यानी मोदी ने छेड़ी, वो बुनियादी तौर पर उनका पागलपन था और उसके लिए उनकी फोर्सेस तैयार नहीं थी। ये बिल्कुल जो है वो उनकी जानिब से यानी एतराफ़ आया है। इसके साथ साथ जो बात यहाँ पे ख़त्म नहीं होती कि इंडिया के जो एयर चीफ ने अपने वज़ीर दिफ़ा की मौजूदगी में ये इल्ज़ामात लगाए। उन्होंने कहा कि वो करप्शन के मामलात भी जो दिफाई सौदे हैं उनमें भी देखा गया है। इसके साथ साथ आज अगर बात करें, आज राजनाथ ने गोवा में एक तकरीब से खिताब किया है और वो तकरीब थी इंडियन बैरिया की। और उन्होंने कहा कि अब अगर पाकिस्तान हमला करेगा तो हमारा जो जवाब होगा वो भारत की बैरिया उसका जवाब देगी। यानी उन्होंने यानी इससे पहले भी अगर हम 2 दिन पहले देखें तो भारतीय जो बर्री फौज के सरबराह हैं, आर्मी चीफ हैं, वो के अलावा अगर आप बात करें आर्मी चीफ की यानी इंडियन आर्मी चीफ की, तो उनकी जानिब से गुज़श्ता 2 रोज़ पहले जो है वो एक जो हिंदू की को मजहबी रस्मात थी वो अदा करने के लिए वो अपने गुरु के पास गए हुए थे। वो भी दुआएं करवा रहे हैं कि शायद उनकी नौकरी बच जाए। तो ये आर्मी यानी इंडिया की जो जिस यानी जो जंग लड़ी गई इंडिया की जानिब से, वो एक तो एयर चीफ यानी भारतीय फ़ज़ाइया की जानिब से लड़ी गई और बर्री फ़ौज की तरफ से लड़ी गई। और दोनों के चीफ्स की सूरत हाल ये है। और इशफाक आज साहब, दूसरी तरफ जो फ्रांसीसी जो मैं उधर ही आ रहा हूँ कि आज जो है वो ये भी चीज़ें सामने आई हैं कि राफेल के बारे में जो बयान आया है, वो बयान भारतीय जो बीजेपी का कोई आम रहनुमा नहीं है। वो आपको मैं बताऊं कि वो बुनियादी तौर पर वो 90s की दिहाई में डॉक्टर मनमोहन सिंह जो भारत के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म हैं, उन्होंने बतौर एडवाइज़र उनके साथ काम किया। यानी मनमोहन सिंह एडवाइज़र थे इस सुब्रमण्यम स्वामी के। और ये बात है यानी 90s में जो वज़ीर ख़ज़ाना थे उस वक़्त के, वो बात कर रहे हैं जो यानी वो कह रहे हैं कि 5 तियारे पाकिस्तान ने मार गिराए हैं। तो ये इतने बड़े रहनुमा की जानिब से इतना बड़ा जो बयान आया है, वो भी पाकिस्तान के लिए एक बाइस इत्मीनान है और पाकिस्तानी जो अवाम है उनके लिए बाइस लेकिन इत्मीनान और इशफाक बाइस साहब, खुशी है। लेकिन दूसरी तरफ अगर बात करें, मोदी जो है, मोदी क्या कर रहा है? मोदी यही कर रहा है जो वो अपने जो यानी अपने दुख जो है छुपाने की कोशिश कर रहा है।
اور وہ ایک یعنی خواب کی دنیا میں ہے. آج جو ہے وہ انہوں نے خطاب کیا ہے ایک جگہ، اور انہوں نے کہا کہ ہم جو ہے وہ پاکستان کو اگر اس دفعہ پاکستان جو ہے وہ حملہ کرتا ہے تو ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. لیکن یہ انہوں نے نہیں بتایا کہ یہ جو جنگ ہوئی ہے اس میں بھارت کا کتنا نقصان ہوا ہے. یہ جو جنگ ہوئی ہے ان نے پاکستان کے خلاف کیا ان کی جو فورسز تھی ان کی کیا کارکردگی رہی ہے. یہ جو جنگ ہوئی ہے سفارتی سطح پر جو ہے وہ بھارتی یعنی جو سفارتکاروں کے لیے ایک بہت بڑا امتحان تھا، اس میں ان کو کتنی کامیابی ہوئی ہے. کیونکہ آج اگر ہم بات کریں تو آج انڈیا کے اس موقف کو جو ہے وہ سننے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے، ماننے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے. جبکہ پاکستان کی جو ایک بہترین جو سفارتی سطح پر بھی جو کامیابیاں ہوئی ہیں ان میں سے آج جو سب سے اہم بڑی جو کامیابی ہوئی ہے وہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو تعلقات تھے سفارتی سطح کے، اس میں جو ہے ان کو اپ گریڈ کیا گیا. اپ گریڈ اس طرح کیا گیا ہے کہ اس سے پہلے دونوں ملکوں کے درمیان جو تعلقات تھے وہ ناظم الامور کے یعنی کے سطح پر تھے. یعنی دونوں ملکوں نے ایک دوسرے ملک میں سفیر نہیں لگایا ہوا تھا. آج جو فیصلہ ہوا ہے کہ دونوں ممالک اپنے تعلقات کو اور سفیروں کی حد تک جو ہے اس کو یعنی اپ گریڈ کریں گے، یعنی مزید ان کے تعلقات میں بہتری آئی ہے. یہ جہاں ایک طرف پاکستان کی یہ کوششیں ہیں، وہاں چائنا کی بھی ایک اہم کردار ہے کہ انہوں نے دو جو جن کے بارے میں کہہ سکتے ہیں کہ دو متعارف جو قوتیں تھیں، جو دو آپس میں جو ہے وہ ان کی بیان بازی جو بڑی سخت قسم کی ہو رہی تھی ایک گزشتہ 2 ماہ پہلے یا 1.5 ماہ پہلے، آج جو ہے وہ دوست بن رہے ہیں. جو جن کے بارے میں یہ تھا کہ افغانستان جو ہے انڈیا کے ساتھ ہوگا، اس کے کیمپ میں ہوگا، آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ پاکستان کے کیمپ میں آیا ہے. تو یہ جو ہے وہ مودی کی ظاہر ہے ایک ناکامی تو ہے، لیکن پاکستان کی ایک بڑی کامیابی ہے. اچھا اشفاق صاحب، لاسٹ کوشچن ہے، کیا مودی پاکستان میں دوبارہ حملہ کرنے کی کوشش کر سکتا ہے، یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ مودی دوبارہ حملہ کرے گا؟ دیکھیں مودی کے بارے میں کوئی پریڈکٹ کرنا جو ہے وہ بہت مشکل ہے، چونکہ اب وہ بجائے اس کے کہ وہ دنیا کو اپنا موقف یعنی انڈیا کا موقف جو ہے وہ دنیا کے سامنے رکھیں اور خود وہ دورے کریں، جو انڈین میڈیا بھی اس پر جو ہے وہ کافی تنقید کر رہا ہے، وہ اپنے جو ہے وہ یعنی جہاں جہاں ان لوگوں کے یعنی الیکشن ہو رہے ہیں وہاں جا کر جو ہے عوام کو وہ ایک اشتعال دے رہے ہیں. اور پاکستان کی سالمیت کے لیے ان کے بیانات تو خطرناک ہیں، لیکن جو کچھ یہ اس جنگ میں ہوا ہے پاکستان اور بھارت کے درمیان جو جنگ ہوئی ہے، اس کے بعد لگتا نہیں ہے کہ مودی ان صرف جو زبانی جمع پونجی کے علاوہ کچھ عملی اقدامات کریں گے. کیونکہ بری فوج کی جانب سے ہم نے دیکھا کہ انہوں نے یعنی سفید پرچم لہرا کر اپنی جان چھڑوائی ہے. آرمی چیف جو ان کا جو ایئر چیف ہے ان کے بیانات کو دیکھ لیں کہ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس کچھ تھا ہی نہیں کہ ہم لڑیں، ہمارے پاس جو ہے وہ کوئی یعنی ہمیں جو کانٹریکٹ ہم نے کیے ہوئے تھے دنیا کے ساتھ یا جو ہتھیار بنانے والی کمپنیوں کے ساتھ، وہ ہمیں یقین تھا کہ وہ نہیں ملیں گے. کوئی جو ہے انہوں نے کہا کہ کالی جو بھیڑیں ہیں، کالی بھیڑیں جو ہے وہ کوئی یہ جو ہے یہ کہنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ ان کی نشاندہی یعنی ہو سکے اس سسٹم میں کہ کالی بھیڑیں کون ہیں. جی بالکل، ایک طرف جو ہے جو بھارتی حکومت ہے، مودی حکومت ہے، اس کی جانب سے دھمکیاں تو دی جا رہی ہیں، دوسری طرف ایک ایسی خبر بھی ہم نے سنی ہے پاکستان سے، جو جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی جو ہیں جنرل شمشاد، ان کی جانب سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ پاکستان اور بھارت کی جو فوجیں ہیں وہ 22 اپریل امن کے دنوں کے وقت کی جو ان کی پوزیشن تھی ان پر وہ جا چکی ہیں. دوسری طرف یہ صرف گیدڑ بکیاں جو کی جا رہی ہیں اپنے عوام کو مطمئن کرنے کے لیے کی جا رہی ہیں. آج کے پروگرام میں رانا عثمان اشفاق مغل کو دیجیے گا اجازت. اگلے پروگرام میں پھر آپ کی خدمت میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.